बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकॉन का बटन भी दबा दें ताकि नए आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। मैं आपकी अलालत का हाल सुनकर भाग आया और उन्हें साथ ना ला सका। माँ ने मगमूम सूरत बनाकर कहा, खुदा करे यहाँ आने में इसकी नीयत ठीक हो। ज़ुबैदा का सुर्ख व सफ़ेद चेहरा जर्द हो रहा था। इसने कुर्सी से उठकर कहा, चची जान मैं जाती हूँ। शामी कनीज़ भी उठकर खड़ी हो गई, लेकिन इतनी देर में बाहर किसी के पाँव की चाप सुनाई दी और शामी कनीज़ ने आगे बढ़कर सेन की तरफ झांका और इसके मुंह से हल्की सी चीख निकल गई। मोहम्मद बिन कासम परेशान होकर उठा और दरवाजे की तरफ बढ़ा। ज़ुबैदा की माँ अंदर दाखिल हुई और हजाज बिन यूसुफ ने दरवाजे पर रुककर मोहम्मद बिन कासम से कहा, मोहम्मद अपनी माँ से पूछो मुझे अंदर आने की इजाज़त है। मोहम्मद बिन कासम ने मुड़कर माँ की तरफ देखा और कहा, क्यों अम्मी, चचा अंदर आने की इजाज़त चाहते हैं। माँ ने सर पर चेहरा डालते हुए जवाब दिया, घर में आने वाले मेहमान के लिए दरवाज़ा बंद नहीं किया जा सकता, इन्हें बुला लो। हजाज बिन यूसुफ अंदर दाखिल हुआ। ज़ुबैदा के चेहरे पर कई रंग आ चुके थे। इसकी माँ ने इसके सर पर हाथ रखते हुए कहा, बेटी डरती क्यों हो, तुम्हारे अब्बा खुद तुम्हारी चच की मिजाज परसी के लिए आए हैं। हजाज बिन यूसुफ को वहाँ बैठे चंद साइतें ना गुजरी थी कि गली में लोगों का शोर सुनकर मोहम्मद बिन कासम बाहर निकला और थोड़ी देर बाद मुस्कुराता हुआ वापस आकर कहने लगा, आपको देखकर मोहल्ले के लोग तमाम लोग हमारे दरवाजे पर जमा हो गए थे। वो समझ रहे थे कि आप हमें कत्ल करने के लिए आए हैं। हजाज बिन यूसुफ के चेहरे पर एक दर्दनाक मुस्कुराहट नमूदार हो इसने सर झुका लिया। तीसरे दिन मोहम्मद बिन कासम फिर हजाज बिन यूसुफ के पास पहुंचा और तुर्कस्तान जाने का इरादा ज़ाहिर किया। हजाज बिन यूसुफ ने पूछा, तो तुम्हारी माँ की तबीयत अब कैसी है? मोहम्मद बिन कासम ने जवाब दिया, इनकी हालत अब पहले से कुछ अच्छी है और उन्होंने मुझे वापस जाने की इजाज़त दे दी है। मेरा इरादा है कि मैं आज ही रवाना हो जाऊं। हजाज बिन यूसुफ ने जवाब दिया, मैंने आज सुबह किनबा के पास अपना कासद रवाना कर दिया और इसे लिख भेजा कि तुम्हें तुम्हारी तजवीज़ से इत्फाक है और तुम कुछ अरसा यहीं रहोगे, लेकिन वहाँ जाना ज़रूरी है। कितबा ने मुझे जल्द वापस आने के लिए बहुत ताकीद की थी। हजाज ने जवाब दिया, लेकिन मुझे इस जगह तुम्हारी ज़्यादा ज़रूरत है। मुझ पर एक बहुत बड़ा बोझ है और तुम मेरा हाथ बटा सकते हो। मैं यहाँ से अकेला हर मुहाज की निगरानी नहीं कर सकता। इसके अलावा तुम्हारे मुतल्लिक़ मैंने दरबार खिलाफत में लिखा है, मुमकिन है कि तुम्हें वहाँ एक फ़ौजी मशीर का ओहदा संभालना पड़े, लेकिन दमिश्क में मुझसे कहीं ज़्यादा तजर्बाकार लोग मौजूद हैं। मैं ये नहीं चाहता कि दरबार खिलाफत में आपके असर रसूख का नाजायज़ फ़ायदा उठाऊँ। अभी बहुत कुछ सीखना है। आप मुझे तुर्कस्तान जाने की इजाज़त दें। मोहम्मद, तुम्हारे ये क्यास गलत है। तुम अगर भतीजे होने के बजाय मेरे बेटे भी होते तो मैं तुम्हारी बेजा हमायत ना करता। मुझे यकीन है कि तुम बड़ी जिम्मेदारी संभाल सकते हो। ये महज इत्तेफाक है कि तुम मेरे भतीजे हो। परसों की मुलाकात में जो असर तुमने मुझ पर डाला है, इसके बाद ख्वाह तुम कोई होते, मैं यकीनन तुम्हारे लिए यही कुछ करता। कुतबा बजाते खुद गैर मामूली सलाहियतों का मालिक है, वो तुम्हारे बगैर काम चला सकेगा। तुम मैदान जंग की बजाय दमिश्क या बसरा में रहकर इसकी ज़्यादा मदद कर सकते हो। तुम नौजवान हो और नौजवान जो बूढ़ों की आवाज़ से जिससे मसन होने की आदी नहीं, यकीनन तुम्हारी आवाज़ पर लब्बई कहेंगे। कितबा की सबसे बड़ी मदद ये होगी कि तुम यहाँ दमिश्क में बैठकर इसके लिए मज़ीद सिपाही भर्ती करते रहो। दूसरे मुहाज पर हमारा अफवाज मगरबी अफ्रीका तक पहुँच चुकी है। मुमकिन है कि मूसा बिन नसीर किसी दिन समंदर अबूर करके स्पेन पर हमला करने के लिए तैयार हो जाए। इस सूरत में हमारे लिए मगरबी मुहाज तुर्कस्तान के मुहाज से भी ज़्यादा अहम हो जाएगा। इसलिए जब तक दरबार खिलाफत से मेरे मकतूब का जवाब नहीं आता, तुम यहीं रहोगे। और तुम्हारे मामू जान अभी तक कूद से वापस नहीं आए। मोहम्मद बिन कासम ने जवाब दिया, वो शायद आज आ जाएं। इन्हें आते ही मेरे पास भेजें और कहना कि ये बसरा का हुक्म नहीं, हजाज बिन यूसुफ की दरख्वास्त है। मोहम्मद बिन कासम बाहर निकला तो एक कनीज़ ने कहा, आपकी चची आपको अंदर बुलाती है। मोहम्मद बिन कासम हरमे सर में दाखिल हुआ। ज़ुबैदा अपनी माँ के पास बैठी हुई थी। मोहम्मद बिन कासम को देखकर इसके चेहरे पर हया की सुर्खी छा गई और उठकर दूसरे कमरे में चली गई।
چچی نے محمد بن قاسم کو اپنے سامنے ایک کرسی پر بٹھا لیا اور پوچھا، بیٹا تمہارے ماموں جان آئے ہیں یا نہیں؟ محمد بن قاسم نے جواب دیا، وہ آج آ جائیں گے، لیکن ان کی کیا ضرورت پڑ گئی؟ چچا بھی مجھ سے انہی کے متعلق پوچھتے ہیں۔ کچھ نہیں بیٹا، ایک کام ہے۔ محمد بن قاسم چچی کی رخصت ہو کر گھر پہنچا تو حجاج بن یوسف کی ایک بوڑھی خادمہ باہر نکل رہی تھی۔ وہ اندر داخل ہوا تو ماں بستر پر تکیے کا سہارا لیے بیٹھی تھی۔ وہ اسے دیکھتی مسکرا کر بولی، بیٹا اب تو شاید تمہیں چند دن اور یہیں رہنا پڑے گا۔ ہاں امی جان، چچا نے دربار خلافت میں فوجی مشیر کے عہدے کے لیے میری سفارش کی ہے اور مجھے جو اب آنے تک یہیں ٹھہرنا پڑے گا۔ بیٹا حجاج کبھی کسی پر مہربان نہیں ہوا، لیکن تم بہت خوش نصیب ہو۔ امی میں اپنے پاؤں پر اٹھنا چاہتا ہوں۔ اگر دمشق جا کر مجھے معلوم ہوا کہ میں اپنے نئے عہدے کا اہل نہیں تو میں واپس چلا جاؤں گا۔ مجھے ڈر ہے کہ وہاں بڑی بڑی عمر کے لوگ مجھے ہنسیں گے اور سب یہ کہیں گے میرے ساتھ خاص رعایت کی گئی ہے۔ بیٹا حجاج میں لاکھ برائیاں ہیں، لیکن اس سے ایک خوبی ضرور ہے، وہ عہدے داروں کا انتخاب کرتے وقت غلطی نہیں کرتا۔ وہ خود یہ نہیں چاہتی کہ وہ میرے بیٹے کے ساتھ کوئی رعایت کرے، لیکن اگر اس نے تمہاری کوئی رتبی کی ہے تو میں یہ چاہتی ہوں کہ تم نہ صرف خود کو اپنے منصب پر اہل کر دکھاؤ، بلکہ یہ ثابت کر دو کہ تم اس سے زیادہ اہم ذمہ داریاں سنبھال سکتے ہو۔ میں تمہیں ایک اور خوشخبری سنانا چاہتی ہوں۔ وہ کیا؟ پہلے وعدہ کرو کہ وہ جو کچھ کہوں گی تم اس پر عمل کرو گے۔ امی آج تک آپ کا کوئی حکم ایسا ہے جو اس میں نے سرتابی کی ہو؟ جیتے رہو بیٹا، میری دعا ہے تم جب تک دن کو سورج اور رات کو چاند اور ستارے میسر ہیں تمہارا نام دنیا میں روشن رہے، اور قیامت کے دن مجاہدین اسلام کی ماؤں کی صف میں میری گردن کسی سے نیچی نہ ہو۔ ہاں امی، وہ خوشخبری کیا ہے؟ ماں نے مسکراتے ہوئے تکیے کے نیچے سے ایک خط نکالا اور کہا، لو پڑھ کر، تمہاری چچی کا خط ہے۔ محمد بن قاسم نے خط کھولا اور چند سطروں پڑھنے کے بعد اس کا چہرے سے سرخ ہو گیا۔ اس نے خط ختم کیے بغیر ماں کے آگے رکھ دیا اور دیر تک سر جھکائے بیٹھا رہا۔ کیوں بیٹا، کیا سوچ رہے ہو؟ کچھ نہیں امی، بیٹا یہ میری زندگی کی سب سے بڑی آرزو تھی، اور حجاج سے نفرت کے باوجود میں یہ دعا کرتی تھی کہ زبیدہ میری بہو بنے۔ پچھلے دنوں وہ باپ سے چھپ چھپ کر میری تیمارداری کرتی رہی۔ سچ کہتی ہوں کہ اگر میری کوئی اپنی لڑکی بھی ہوتی تو شاید میرا اسی قدر خیال کرتی۔ مجھے یہ ڈر تھا کہ حجاج بن یوسف کبھی یہ گوارا نہ کرے گا۔ میں خدا سے تمہاری عزت و ترقی اور شہرت کے لیے دعائیں کیا کرتی تھی۔ میں جب بھی زبیدہ کو دیکھتی میرے منہ سے یہ دعا نکلتی، یا اللہ میرے بیٹے کو ایسا بنا دے کہ حجاج اسے اپنا داماد بنا کر پر فخر محسوس کرے۔ آج میری آرزو بھی پوری ہوئی، لیکن یہ خیال نہ کرنا کہ میں صرف اس لیے خوش ہوں کہ تم والی بصرہ کے داماد بنو گے، بلکہ میں اس لیے خوش ہوں کہ مدینہ، دمشق اور بصرہ میں نے زبیدہ جیسی لڑکی نہیں دیکھی۔ میں یہ چاہتی ہوں کہ دمشق میں یا کہیں اور جانے سے پہلے تمہاری شادی کر دی جائے۔ تمہیں کوئی اعتراض تو نہیں ہوگا بیٹا؟ امی آپ کو خوش رکھنا میں دنیا کی سب سے بڑی سعادت سمجھتا ہوں، لیکن ماموں جان حجاج بن یوسف سے نفرت کرتے ہیں۔ اس کے باوجود زبیدہ کو انہی کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں جن سے میں دیکھتا ہوں۔ تم ان کی فکر نہ کرو۔ 3 ہفتوں کے بعد بصرہ، کوفہ اور عراق کے دوسرے شہروں میں یہ خبر حیرت و استعجاب سے سنی گئی کہ حجاج بن یوسف نے جو عالم اسلام کی سب سے بڑی شخصیت کو خاطر میں نہیں لاتا تھا، اپنے بھائی قاسم کے یتیم اور غریب لڑکے کے سامنے اپنی اکلوتی بیٹی کی شادی کر دی۔ دعوت ولیمہ میں شہر کے معززین کے علاوہ محمد بن قاسم کے بہت سے دوست اور ہمیں مکتب شریک تھے۔ اگلے دن حجاج بن یوسف نے محمد بن قاسم کو بلا کر یہ خوشخبری سنائی کہ دمشق سے خلیفہ المسلمین کا ایلچی آ گیا ہے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ تمہیں فوراً دمشق بھیجا جائے۔ محمد بن قاسم نے کہا، میں جانے کے لیے تیار ہوں، لیکن دربار خلافت کے بڑے بڑے عہدیدار مجھے دیکھ کر یہی سمجھیں کہ میں آپ کی وجہ سے میرے